अच्छा, आप सब लोग यहाँ हमारे साथ मौजूद हैं. एक दफ़ा आप सबके लिए अपने लिए तालियां बजाइएगा. दैट वुड बी ग्रेट. फिर हम प्रोग्राम की तरफ चलते हैं. जिन्होंने कहा था कि आप मुस्तकबिल के मेहमान हैं और यकीनन आप ही हैं. तो मेहमान जो हमारे सामने मौजूद हैं, पहले मैं उनका तारुफ आपको देता चलूँ. अब्दुल जब्बार साहब का तारुफ आपको मरियम कौसर आपकी जो प्रोग्राम ऑफिसर हैं वो करवा के जा चुकी हैं. इनके साथ एक खातून मौजूद हैं जो लेक्चरार हैं अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में, मोहतरमा फरीन शेख साहिबा. और आप एक स्कूल है सिंध मदरसा बोर्ड का गुलशन मेमार गबूल गोट में, गर्ल्स स्कूल, उसको एज ए प्रिंसिपल लीड कर रही हैं. ब्लॉगर हैं और एक्सप्रेस में एज ए कॉलमनिस्ट अपनी महारत जो है लिखने की उसका लोहा मनवा रही हैं. तो वेलकम कीजिएगा मोहतरमा फरीन शेख को. आपका आने का बहुत शुक्रिया. इसके साथ एक और चेहरा है जिसे आप सब ने यकीनन ARY से देखा होगा. किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मारूफ सहाफ़ी हैं, 14 साल से आपकी वाबस्तगी है ARY से, जनाब फैजुल्लाह. वेलकम कीजिएगा. अच्छा जी, आप जो साहब हसीन से नौजवान यहाँ बैठे हैं, हैंडसम मैन, डॉक्टर हसान ओज. आप जामिया कराची से ताल्लुक़ है, तो जामिया कराची वाले तो मेरे ख्याल ज़्यादा तालियां बजाएंगे. आप साहबजादे हैं डॉक्टर शकील ओज के, जो इस्लामिक कराची यूनिवर्सिटी में मखसूस डिपार्टमेंट में डीन हुआ करते थे और फिर उनको कुछ दहशतगर्द अनासर ने शहीद कर दिया. आप सबके इल्म में होगा 2014 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. मारूफ नाम है. डॉक्टर हसान मेडिकल फर्म में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं और कराची यूनिवर्सिटी में एज ए डॉक्टर काम कर रहे हैं. इसके अलावा यूथ एक्टिविस्ट हैं. अब तफसीर के नाम से एक इनकी मदारत में शाया होती है किताब जो इनके वालिद साहब का सिलसिला जिसे आप कंटिन्यू कर रहे हैं. डॉक्टर हसान इज़ द पर्सन, वैसे सारे लोग यकीनन चार्ज नहीं करते होंगे अपनी सर्विसेज के लिए, लेकिन डॉक्टर हसान ने कभी भी किसी पेशेंट को ट्रीट करने के लिए कोई पैसा चार्ज नहीं किया है. सो ही डिजर्व्स अ बिग हैंड ऑफ अप्लॉज. और ये सब मैंने इनके बोलने के लिए इनसे भी कोई पैसे चार्ज नहीं किए. तो थैंक यू ऑल ऑफ यू, आप यहाँ मौजूद हैं. अच्छा जी, हमारा मौजू है तालीमी इदारों के माबैन इश्तराक अमल, डिवाइडिंग ब्रिजेस. हम यहाँ पर ये मदारिस के तलबा हैं. मैं इंट्रोडक्शन देते चलूँ. आप सबको फ़ोन पे भी शायद दिया था. अब्दुल जब्बार साहब आपके लिए में ये नहीं होगा. कुछ हमने मदारिस से मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के स्टूडेंट्स को बुलाया है और कुछ यूनिवर्सिटीज़ से यहाँ मौजूद हैं, जामिया कराची से. इनमें मेरे ख्याल एक हिंदू कम्यूनिटी से भी हमारे साथ स्टूडेंट मौजूद है, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग. जी बिल्कुल. अच्छा जी, अहले तशी मकतब फ़िक्र से देवबंद से, और जो बरेलवी मकतब फ़िक्र है वहाँ से, और फिर कराची यूनिवर्सिटी के भी. तो इसका पूरा प्रोग्राम का उन्वान जो IRISS कर रही है वो है कि इदारों के दरमियान जो तफरीक पैदा हो गई है उसको हम किस तरीके से कम कर सकते हैं और सोल्यूशन की तरफ कैसे आ सकते हैं. आज का जो मखसूस मौजू जिसमें आप सबको यहाँ मदऊ किया है, नौजवानों का माशरे में तामीरी किरदार. तो मैं डॉक्टर हसान से शुरू करूंगा. पहले तो आप अपनी सोशल सर्विसेज पे कुछ तो मैंने रोशनी डाल दी है, बाकी आप बताइए आपकी सर्विसेज, आपकी ज़बानी सुनना हमें अच्छा लगेगा. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. थैंक यू सो मच. वेलकम. थैंक यू सो मच फैज़ान भाई, आपने इतनी इज़्ज़त दी, मोहब्बत दी, आप सबका बहुत शुक्रिया. एंड आई एम ऑनर्ड टू बी इनवाइटेड इन हियर. आई एम डॉक्टर हसान ओज. आई एम मेडिकल ऑफिसर कराची यूनिवर्सिटी क्लिनिक. आई डू सी पेशेंट्स ऑफ कराची यूनिवर्सिटी. उसके अलावा मैं, ये तो मेरा एक प्रोफेशन है, तो इट्स नथिंग टू बी बोस्ट अबाउट. मैं अब्बू की शहादत के बाद रिसाला अब्बू का जो था
التفسیر کے نام سے, جو ہماری تحریک تفسیر ویلفیئر ایسوسیشن ہے اس کے تحت نکلتا تھا, وہ رک گیا تھا. تو اس کو میں نے دوبارہ سے سفر اس کا اسٹارٹ کیا ہے, اور کیونکہ میرا مذہبی بیک گراؤنڈ اس وقت نہیں تھا تو میرے لیے بڑا مشکل تھا اور دقتیں تھیں اس میں. لیکن الحمدللہ ابھی بھی وہ HEC ریکگنائز جرنل ہے وائی کیٹیگری کا, اور اس نے اپنی کیٹیگری مینٹین رکھی ہوئی ہے. جب ابو حیات تھے اس وقت وائی کیٹیگری میں تھا, ابھی بھی ہے. تو 5 سال ہو گئے اس کو. اس کے علاوہ میں پری میڈیکل کیمپس کر رہا ہوتا ہوں. اس کے علاوہ میں ہماری ایک تنظیم ہے ریڈ یوتھ کے نام سے, جس میں ہم جو ہیں جو بچے ہیں ان کو, جو دیہی بچے ہیں, جو انٹیریئر سندھ کے بچے ہیں اور جو کراچی والے ہیں, ان کے درمیان ڈفرینسز کم کرنا چاہتے ہیں تاکہ جو ایک ایتھنک کلیش ہے کراچی میں خاص طور پہ وہ منیمائز ہو سکے. اس کے علاوہ ایک JDC ایک آرگنائزیشن ہے, ظفر عباس صاحب سے آپ لوگوں کی واقفیت ہوگی, تو وہ جو ہے اس کے تحت ایک لا تکفیر فورم بنا تھا. اس کے تحت میں بہت زیادہ ہم ایکٹیو رہے. ہم نے تکفیر کے خلاف کام کیا کہ ہم کسی کو کافر قرار نہیں دے سکتے, کیونکہ میرے والد صاحب کو کافر قرار دے کے ہی شہید کیا گیا تھا. تو اس کے خلاف میں ایکٹیولی کام کر رہا ہوں, اور ابھی تک کام کر رہا ہوں کہ وی ہیڈ نو ہیومن سول ہیو دا رائٹ ٹو ڈکلیئر اینی ون انفیڈل اور کافر. سو اس پہ یہ میری کام. Thank you, Dr. Saab. Now we move forward to Fazullah Saab. A short introduction of your services in society. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ آپ سب کا. میری معاشرے کے لیے کوئی خاص خدمات نہیں ہے. میں ARY نیوز کا رپورٹر ہوں. گزشتہ 12-14 سال سے جاب کر رہا ہوں میں, اور اس کے علاوہ اگر کوئی معاشرے کے لیے کوئی خدمات نہیں ہے میری, یہ کوشش کرتا ہوں کہ اپنے طور پر جو قوانین ہیں اس کی پاسداری کروں, اپنے طور پر کوئی غلط کام نہ کروں, اور اگر کسی کو کوئی اچھی بات کہہ سکتا ہوں تو کہوں. بس یہ انٹروڈکشن ہے. Thank you. تھینک یو. السلام علیکم. فرحین شیخ نام ہے. میں ایکسپریس کی کالمسٹ ہوں. انٹرنیشنل ایشوز پہ موسٹلی میں لکھتی ہوں. ایز اے بلاگر میں مختلف ویب سائٹس پہ بھی لکھتی ہوں. اس کے علاوہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں میڈیا سائنس کے لیکچرز دیتی ہوں. سندھ مدرسہ بورڈ کے تحت اس وقت کراچی کی کچی آبادیوں میں اور دیہی علاقوں میں گورنمنٹ کے ساتھ پارٹنرشپ میں 40 سے زیادہ اسکولز جو ہیں وہ اوپن کیے ہیں. یہ وہ اسکولز تھے جو سالوں سے بند پڑے ہوئے تھے, اور کاغذات میں اسکول چل رہے تھے, اساتذہ کو تنخواہیں دی جا رہی تھیں, لیکن یہ اسکول بچوں کے لیے بند تھے. ان اسکولز کو کھولا گیا ہے گورنمنٹ کی پارٹنرشپ کے ساتھ, جہاں پہ ہم لوگ پرائیویٹلی یہ فنکشن جو ہے وہ رن کر رہے ہیں. اور کوشش یہ ہے کہ گراس روٹ لیول پہ کام ہو اور ان بچوں کو معاشرے کا اسی طرح سے ہم پارٹ بنا سکیں جس طرح سے ہمارے اور آپ کے بچے جو ہیں وہ معاشرے میں ایک ایکٹیولی رول پلے کرتے ہیں. اس کے علاوہ اس اسکول سے ہٹ کے جہاں میں ایز اے پرنسپل یہاں پہ ذمہ داری اپنی نبھا رہی ہوں, اس کے علاوہ مختلف NGOز میں سالم بینی ٹرسٹ کے ساتھ میں والنٹیئرلی کام کرتی ہوں, جہاں پہ جیلوں میں جا کے تربیتی لیکچرز, جیونائل میں اور ریمانڈ ہومز میں وزٹس ہوتے ہیں, جہاں پہ ہم قیدی بچوں پہ کام کرتے ہیں. یہ قیدی بچے ہمارے معاشرے کا بہت زیادہ نظر انداز کیا ہوا حصہ ہیں. ہمیں نہیں پتہ کہ یہ جیل کی دیواروں کے پیچھے بھی کہانیاں ہیں. ہم تو سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے, بہت اچھا ہے, جرم کیا تو انہیں اندر بند کر دو, لیکن وہ اندر بند تو ہو گئے ریمانڈ ہوم میں یا جیونائل میں, اس کے بعد ان کا فیوچر کیا ہے؟ جو 6 مہینے کے لیے ان کو کسی نے موٹر سائیکل چرا لی, موبائل چرا لیا, اس کے بعد وہ 3 یا 4 مہینے کی جو ان کی سزا بنتی ہے, اس کے بعد بھی وہ 6 سال سے جیل میں کیا کر رہے ہیں, یا جب وہ رہا ہو گئے وہاں سے تو اس کے بعد سوسائٹی میں ان کو کس طرح سے اب سوسائٹی ان کو ایکسیپٹ کرے گی. تو یہ تربیتی لیکچرز بھی جو ہے میں اکثر جیلوں میں جا کے بچوں کو, وہاں کے جو نوجوان بچے ہیں ان کو دیتی ہوں, اور بس یہی کچھ چیزیں ہیں جن پہ میں کام کرتی ہوں. عبدالجبار راٹھور صاحب, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈریم ورلڈ, جہاں آپ موجود ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو ایوری ون. جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ میں یہاں پہ ایز این ایگزیکٹو ڈائریکٹر کام کر رہا ہوں, تو سب سے پہلے تو میں مجتبیٰ راٹھور صاحب کا, آپ کا, مریم کا, یا جتنے بھی فیسیلیٹیٹر فردر ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے بلایا یہاں پہ, لیکن اچانک بلایا, پتہ نہیں تھا مجھے کہ یہاں آنا بھی اور کچھ بولنا بھی ہے. تو بہرحال میں اب صاحب, آپ لوگوں نے پتہ نہیں سارے انسٹیٹیوشن الگ الگ سلیکٹ کیے یا سارے صوبوں سے بلا لیے؟ نہیں, یہ سب کراچی اورینٹیڈ ہے سارے اسٹوڈنٹس. اچھا, مجھے ایسا لگتا ہے کہ 4-5 صوبوں سے لوگ آئے ہوئے ہیں. تو یہ اچھا ہے, پورا پاکستان سامنے, پورا پاکستان کہہ سکتے ہیں آپ, میرا پاکستان میری مرضی. تو آپ سب کو بھی جتنے لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں کہ آپ لوگ یہاں پہ آئے, آپ لوگ یہاں پہ انجوائے کریں, فیسلٹیز اویل کریں,
ہم لوگ بھی یہ جو سیشن آپ کر رہے ہیں ان سیشن سے گزرتے ہیں, ہم بھی یہی سوچتے ہیں کہ کب لنچ ہوگا, کب ہائی ٹی ہوگی, کب یہ اسپیچز ختم ہو گئے, کب پروگرام ختم ہوگا اور ہم باہر جائیں گے. تو یہ سب چیزیں دیکھ چکے ہیں. جیسا کہ مریم نے کہا کہ میں میمن پروفیشنل فورم میں پریزیڈنٹ رہا, میمن لیڈرشپ فورم میں ہوں, WMM ہوں, میمن فیڈریشن میں ہوں, تیلیسیمیا میں ہوں, کوئی 10 12 13 جگہ پہ میں الحمدللہ کسی نہ کسی بورڈ آف ڈائریکٹرز پہ ہوں. لیکن یہاں پہ میں ایز این ایگزیکٹو ڈائریکٹر امپلائی ہوں. اور اگین سب آپ کا ویلکم کرتا ہوں اور آپ انجوائے کریں. کوئی بھی چیز یہاں پہ کسی فیسلٹی میں تو جو کچھ بھی ہو تو کمپلین تو آپ راٹھوڑ صاحب کو کہیے گا, وہ بھی راٹھوڑ ہی ہے نا اور میں بھی راٹھوڑ ہوں. اور کوئی فیسلٹی کی ایسی ضرورت ہو تو ہم لوگ یہاں 24/7 آپ لوگوں کے لیے موجود ہیں. تھینک یو جی. تھینک یو سو مچ عبدالجبار راٹھور صاحب. میں محترمہ فرین سے شروع کروں گا. آپ کیسے دیکھتی ہیں نوجوانوں کا معاشرے میں جو تعمیری کردار ہے؟ اس وقت جو میں پرسنل میری آبزرویشن ہے وہ یہ کہ ہمارے یہاں نوجوان, یہ تو سب کو ہی پتہ ہے کہ اس وقت جو ہمارا ایک ریسورس ہے نوجوان, پاکستان کا شمار میں سمجھتی ہوں دنیا کے ان چند خوش نصیب ممالک میں ہوتا ہے جہاں نوجوانوں کی شرح جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے. اور یہ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ایک بہت گڈ سائن اسے ہم کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ اسی وقت معاشرے میں فعال کردار ادا کر سکتے ہیں جب ان کو اگنور نہ کیا جائے. معاشرے کو نوجوان بعد میں دیتے ہیں, پہلے معاشرہ ان نوجوانوں کے لیے ایک فعال کردار ادا کرتا ہے اور وہ راہیں ہموار کرتا ہے جس میں آ کے اس کے بعد معاشرے میں نوجوان اپنا کردار ادا کر سکیں. ہر کام ہر فرد کے کرنے کے لیے نہیں ہوتا. آپ وہی کام کریں جو آپ کر سکتے ہیں اور اس کو بہت اچھے انداز میں کریں. ہم بہت سارے کاموں کے چکر میں جو ہمارے اندر صلاحیت ہوتی ہے ہم وہ بھی نہیں کر پاتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بہت عرصہ گزرنے کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے ہم تھے کسی اور فیلڈ کے, کیا ہم نے کچھ اور, صلاحیت ہماری کچھ اور تھی. تو یہ ایک بڑا المیہ رہا ہے, یہ بڑا اگنور کیا گیا ہے. نوجوانوں کو جمع کیا جاتا ہے مکالمے کے نام پہ, دیگر چیزوں کے نام پہ, اچھی بات ہے. لیکن جو کیریئر کاؤنسلنگ ہے اسکول لیول سے ہونی چاہیے تاکہ بچوں کو, ان کے والدین کو پتہ چل سکے کہ اس میں کیا صلاحیت ہے. آیا یہ بچہ مدرسے کا اچھا طالب علم بن سکتا ہے, اچھا فقیہ بن سکتا ہے, اچھا مفتی بن سکتا ہے, تو آپ اس کو وہ کورس کرائیں. ابو کی شہادت کے بعد کی بات بتا رہا ہوں, پریزیڈنٹ آف پاکستان نے آفر کروائی چیزیں کہ ہمارے لیے بہت ساری سیٹ اپس کرنا چاہ رہے تھے, وہ ہمیں ملک سے باہر بھیجنا چاہ رہے تھے کاز آف سیکورٹی ریزنس. آئی ریفیوزڈ آل. میں نے کہا نہیں, میں بڑا خوش ہوں کراچی یونیورسٹی میں, مجھے پاکستان کے لیے ہی کام کرنا ہے کاز مجھے یہ کام کرنے کا موقع ملا. ناٹ بی شائڈ اوے. ہم اصل میں ایک دوسرے میں کمپٹیشن ڈالتے تھے, یار مجھ سے زیادہ کمانا ہے یہ ڈاکٹر یا میرے کلاس. مجھے شرم آ جاتی ہے, مجھے بھی انسان ہوں, 2 منٹ کے لیے آسان طور پر اپنی گاڑی نہیں ہے یار, کیا یار کیا تم آگے نہیں پرسیو کر رہے ہو. میں نے کہا میں سائیکیٹری میں انرول ہوں اور میرا بھی 2 سال میں ہو جائے گا, اچھا سائیکیٹرسٹ ہو جاؤں. یار یہ تم نے اتنا لیٹ کر دیا, ہم تو دیکھو اتنی کما رہے ہیں, شادی نہیں ہے تمہاری. یہ سوالات انسان کو ڈسہارٹ کرتے ہیں کتنی دیر کے لیے. کوئی اگر اس کا تربیت میرا اپنے شوگر کی تربیت کی ہے کہ مجھے اتنا اسٹرانگ ہوں, مجھے فرق نہیں پڑتا. لیکن بہت سارے لوگ جو ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں, ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. آپ کو اس سے رائز ہونا پڑے گا. اگر آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پریویلیج کیا, آپ ادھر بیٹھے ہوئے, یو آر پریویلیج. آپ عام لڑکوں کی طرح نہیں ہیں, وہ لوگ صرف اپنے لیے جی رہے ہیں. لیکن فیملی کے لیے, بیوی بچوں کے لیے, ماں باپ کے لیے, بہن بھائیوں کے لیے سب کماتے ہیں اور یہ انسان کی فطرت ہے, وہ کما رہا ہوتا ہے. بات وہ آ جاتی ہے جہاں سیلف لیس ہو کے لوگوں کے لیے کچھ کر لو. فار ایگزامپل اپنی ذات سے, یہ تو بہت سارے امپورٹنٹ بات ہے, the least we can do is to be honest. کرپشن نہ کریں. آپ کو کوئی اچھا بننے کو نہیں بول رہا, مدد کرنے کو نہیں بول رہا. کرپشن نہ کریں, چوری نہ کریں, رولز نہ توڑیں, قوانین نہ توڑیں, یہ تو لیسٹ چیز ہیں. لیکن سب سے اہم چیز جو اس سے اوپر ہو جاتی ہے, جو رائز آف کرے گی آپ کو, وہ آپ سیلف لیس ہو کے اپنی ذات کی ایثار کرتے ہوئے, قربانی کرتے ہوئے دوسروں کے لیے کام کریں. اور سب لوگوں کو معاف کر دینا. آج ہم کسی کو معاف نہیں کرتے. ہم سے کوئی زیادتی کرتا ہے, چھوٹی سی ہمارے ساتھ ہوتا ہے, سامنے کوئی ہمارے ساتھ, ہم دشمنی کو اتراتے ہیں. ہمارے رشتہ داروں میں ہی دیکھیں آپس میں لوگ لڑ رہے ہیں, ہمارے پڑوسیوں میں دیکھیں آپس میں لوگ لڑ رہے ہیں, ہمارے معاشرے میں سیاسی جماعتوں کو دیکھیں ہم کس حد تک جو چلے جاتے ہیں. ہم تیار نہیں ہیں کسی کو معاف کرنے کے لیے. تو میری زندگی کا, میں اپنی ذاتی زندگی کا آپ کو بتاؤں تو ایک ہی اصول ہے کہ میں یا تو معافی مانگ لیتا ہوں یا میں معاف کر دیتا ہوں. اس کے علاوہ میں کوئی کام نہیں کرتا.
मैं अगर समझता हूँ, यकीन जानिए, मैं अगर समझता हूँ कि शायद मैं गलत नहीं हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि सामने वाला समझ रहा है कि मैं गलत हूँ, सामने वाला समझ रहा है कि मैंने ज्यादती कर दी है, तो मैं सिर्फ एक काम करता हूँ कि मैं उसे कॉल करके कहता हूँ कि भाई मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। अच्छा, मैं आपको एक और बड़ी दिलचस्प बात बताऊँ। अक्सर ज़ाहिर बात है हम लोगों को डील करते हैं, चीज़ें होती हैं, और अल्लाह की रज़ा के लिए, सिर्फ मैं उससे माफ़ी मांग रहा हूँ अल्लाह की रज़ा के लिए। अक्सर ऐसा हुआ, कुछ लोग, हमारे कुछ दोस्त थे, मुझे महसूस हुआ कि यार ये बेचारा ये समझ रहा है कि मैंने इसका ज़्यादती कर दी, हालांकि ज़्यादती मैंने नहीं की थी किसी भी शोबे के अंदर। तो मैंने उसे कॉल की, मैंने कहा यार आप ये शायद समझ रहे हैं कि मैंने आपके साथ ज़्यादती कर दी है, मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, आप मुझे माफ़ कर दें। मैंने उसे माफ़ी मांगी और मैंने फ़ोन रख दिया। दिलचस्प बात ये हुई कि उस बंदे ने आगे 6 आदमियों को कॉल करके बोली कि यार अभी रिजवान जाफर की कॉल आई थी, उसने मुझसे माफ़ी मांगी है और मुझे लोग कॉल करके यार आपने माफ़ी मांगी उनसे। मैंने कहा यार तो क्या हुआ यार, मैंने कहा मुझे बंदा गलत समझ रहा था, मैंने कहा ना समझे मैं इससे माफ़ी मांग लेता हूँ, हैं क्यों मुझे माफ़ कर दे भाई। अफवाहों को शेयर यूँ करें कि उन्हें बताएं कि भाई ये फैली हुई है बात, इसमें कितनी हकीकत है, तो दूसरा आपको बताएगा कि नहीं ये झूठ है, ये अफवाह है। तो मेरा ख्याल ये है कि आप लोगों को, ये तो सिर्फ आपको एक इब्तिदा है कि 3 दिन के लिए इकट्ठा कर दिया, लेकिन ये आपका ताल्लुक़ जितना आगे बढ़े उतना अच्छा है, आपके लिए भी और माशरे के लिए भी। कब से मुराद ये होती है कि उसके हालात और वाक़यात और जो भी मामलात हैं कहाँ किस जियोग्राफिकल मामले में हो रही है, कैसे, ये बेसिक इसके जो है 6 नकात होते हैं किसी भी तनकीद को करने के लिए। अगर ये हमें क्लियर हो जाएगा ना, हम जब भी तनकीद करने के लिए जाएंगे तो हमें पता होगा। आपने क्या करना है, कोई एक एग्जाम्पल निकालना, किसी भी एक चीज के ऊपर तनकीद को ज़हन में रखना है, उसके ऊपर प्रैक्टिकली 6 पॉइंट्स को इंप्लीमेंट करके सामने आके बताना होगा आपके ग्रुप में, हर ग्रुप में। मतलब उसका लेवल ये है कि जो चीज मैं कह रहा हूं ना असर्टिवनेस के अंदर, वो चीज वो है, किसी और से ना पूछेगा नहीं। उसे कोऑपरेटिवनेस का लेवल ना बिल्कुल थोड़ा सा छोटा सा होता है। हमारे ग्रुप के अंदर भी, हमारे सर्कल के अंदर भी, या किसी प्रॉब्लम से हम सॉल्व कर रहे होते हैं, उसके अंदर हमें बार बार ये वाला लेवल या इस टाइप के लोग मिलते हैं जो अपनी चलाते हैं, हालांकि काम ग्रुप के अंदर कर रहे होंगे, लेकिन पूरी चीज के अंदर अपना रोल बहुत ज्यादा प्ले करेंगे। जब बहुत ज्यादा अपना रोल प्ले करते हैं तो क्या होता है, वहां पर दूसरा कभी शामिल नहीं हो पाता। इसकी वजह से कभी एक अगर साइड ग्रुप के अंदर इस तरीके से शख्स मौजूद हो और अपनी मनमानी कर रहा हो और सिर्फ अपनी तरफ से दे रहा हो, तो वो उसके अंदर एक प्रॉब्लम आती है जहां पे सब मिलके निकाल रहे होते हैं, तो वो लोग उससे इत्तेफाक नहीं करते और उसकी वजह से वो चीजों के अंदर डिफरेंसेस और बढ़ना शुरू हो जाते हैं जो पहले नहीं बढ़ रहे थे। और वहां पे एक बंदे की चल रही होती है और बाकी कह रहे होते हैं अच्छा हम क्यों करें यार, ऐसा ये हम इसकी क्यों सुने, हमारी तो ये सुन नहीं रहा, हमारे साथ ये मिलकर चल नहीं रहा। तो दूसरा एक होता है शार्क वाला मॉडल, काट खाने के लिए ना हमेशा ना, और या एक हमेशा एक डोमिनेंट सिचुएशन के अंदर एक डोमिनेंट रोल ले आओ और ऊपर की तरफ से ना सारी चीज को डिटरमाइन करा रहा हो और बोला कि ऐसा ही होगा, इसके अलावा नहीं होगा। तीसरा एक कैरेक्टर होता है, वो बियर मॉडल होता है। बियर टाइप का जो स्टाइल होता है वो होता है भालू वाला, बिल्कुल आराम से ना मुतमईन ना, वो अपना ओपिनियन रहता है, बोलता है हाँ यार जो दिल चाहे, तुम ये कह रहे हो तुम भी सही कह रहे हो, फिर दूसरे के बाद जाता है वही कहता है कि तुम भी सही कह रहे हो, फिर उसके बाद जाता बोला तुम भी सही कह रहे हो। उसका अपना कुछ नहीं होता और वो अपनी चीज कोई नहीं देता और वो जैसे बोलता है हाँ ऐसे ही कर लो। इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि लोग, वो शख्स जो है आपका कॉन्फ्लिक्ट हुआ है और आपने ये वाला स्टाइल ले लिया, आपने मिसाल के तौर पे कि जो कुछ आप कह रहे हैं कि ऐसा कर लो और अपना ओपिनियन या अपनी चीज के अंदर वो नहीं रखा। बात तो सही है कि यहाँ पे आपके दूसरों के साथ रिलेशन बन जाएगा, लेकिन कभी भी एज अ लीडर उस कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने में आपका ओपिनियन नहीं आएगा, आपका पॉइंट ऑफ व्यू नहीं आएगा, आपकी चीज नहीं आएगी। फिर जब आपके साथ कोई चीज होगी तो फिर आप ये होगा कि आप बहुत सारी चीज अपनी दे चुके होंगे उसको कि यार हाँ हमने कुछ कुर्बान कर दिया। ऐसे लोगों को ना लोग चलता बनाते हैं कभी कभी। तो तीसरा मोड जो होता है स्टाइल के अंदर, जब इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट को गौर से देखते हैं तो वो कुछ पूरे तरीके से अपने आप को छोड़ देते हैं। हाँ यार जो दिल चाहे कर लो। 3 लोग ग्रुप के अंदर काम कर रहे होते हैं और 3 लोग ग्रुप के अंदर काम करते हैं, चाहे ग्रुप कोई सा भी बना लें। आप ग्रुप के अंदर बनाएंगे, जो लोग
डोमिनेंट साइड पर शार्क वाला मॉडल लेंगे, वो शार्क वाला मॉडल लेंगे और वो शार्क वाली साइड के ऊपर आएंगे ही आएंगे ऊपर की तरफ से। और तीसरी जो है वो बेयर वाली साइड आती है कि फिर उसके बाद क्या यार, हाँ जैसा ही कह रहा है ना, क्योंकि शार्क वाले को अपना रूम अपनी चीजें मनवानी होती है, तीसरा एक बेयर वाला होता है, हाँ यार जो दिल चाह रहा है ना आप कर लें। तो उसमें ये होता है कि आपका ओपिनियन नहीं आता, आप अपना ओपिनियन देना कभी नहीं सीखते। तो किसी कॉन्फ्लिक्ट के अंदर रोल प्ले करते हुए ये देखना चाहिए मेरा रोल क्या था उसको सॉल्व करने के अंदर, मेरा रोल कैसा था, ताकि सब समझ में आए कि कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट क्यों हो रहा है। आपस में भी एक इख्तलाफ राय जब आई है और इख्तलाफ राय के अंदर अपनी राय मेरी है या नहीं है, और नहीं है अगर मिसाली तौर पर राय मेरी नहीं सही है या कोई भी कुछ कमी है, तो फिर उसको कमी को सॉल्व किया जाए ताकि अपनी राय को देना सीख सकें, जानना सीख सकें कि कैसे राय दी जा सकती है। एक और रोल होता है वो कंप्रोमाइजिंग का, फॉक्स वाला, लोमड़ी वाला। क्या उसके अंदर वो अपनी भी करता है और अपना ओपिनियन भी देता है और लोगों के साथ मशवरे के साथ भी चलता है, और वो वहां पे जाके एक कॉमन ग्राउंड ढूंढता है कि ये प्रॉब्लम किस तरीके से ना सॉल्व होगी, ये क्या प्रॉब्लम है, और इसका एनालिसिस पूरा करते हैं। ये जितने लीडर्स होते हैं अच्छे, उनके अंदर दो चीजें होती हैं कि वो अपनी प्रोडक्टिविटी को देखते हैं और रिलेशनशिप्स को बिल्ड करते हैं एक दूसरे के साथ। ये एक छोटा सा लेवल होता है। बेहतरीन और अच्छे लीडर को जो फर्क करता है वो दूसरा है, वो कोलैबोरेशन वाला अंदाज है, जहां पे उसकी प्रोडक्टिविटी जो है उसकी बढ़ जाती है। एक पिछले वाले लेवल के अंदर जो लोमड़ी वाला था उसमें थोड़ी सी प्रोडक्टिविटी कम रहती है। उसका रीजन जो है वो ये है कि आप डिसाइड तो कर रहे होते हैं, रिलेशनशिप बना रहे होते हैं जहां पे आप अपना ओपिनियन दे रहे होते हैं, लेकिन फाइनल कंक्लूजन जो है ना वो नहीं निकल पाता, क्योंकि दोनों टाइम पे ना कुछ कोई ना कोई लूज कर रहा होता है। तो कई कई जगहों पे हमें एक रोल अपनाना पड़ता है सिचुएशन के हिसाब से कि हमारा रोल क्या आ रहा है और कौन सा रोल हम अदा कर रहे हैं। ये एक कोलैबोरेटिंग वाला अंदाज है जहां पे हम अपनी प्रोडक्टिविटी को भी लेके चल रहे हैं कि हमारे वैल्यूज क्या हैं। कभी भी किसी के अंदर देख रहे हो हम ये क्यों लड़ाई झगड़ा हुआ, अब यहाँ पे हमने 4 कोर प्रॉब्लम्स निकाले थे सबने अपने अपने दरख्त के अंदर से, और वो कोर प्रॉब्लम्स जो थे उनकी कोई वजूहात थी और उसके अंदर लोगों का करैक्टर था। तो टटल का करैक्टर किसके अंदर था, जो टटल का किरदार था, जो बिल्कुल ही जिसका कहा कि मेरा सानू की मेरा तो ताल्लुक ही नहीं है, सास। अगर देखिए एक ही सिचुएशन है उसके अंदर से लोगों के ना स्टाइल निकलेंगे। और किसका हो सकता है कि सास के बाद कि वो टटल वाला अंदाज हो, कश्ती वाले का, भाई मैंने अपने पैसे लेने और अपने पैसे लेने के बाद यहां से चले आना। शार्क वाला किसका हुआ, शोहर। सेकंड वाला अंदाज शोहर, क्यों, क्योंकि वो डोमिनेंट काफी, उसने कहा भाई जो मैं कह रहा हूं बस वही है और वही होगा। इसी तरीके से शार्क वाला किसी और भी कोई है, सहेली। उसने कहा, उसने एक साइड से लिया, उसने कहा कि ये ऐसे कैसे हुआ, हालांकि उसको पता नहीं है कि वो वन साइडेड स्टोरी, इसको पता है, उसने जाके मालूम नहीं किया अभी जाके, वो गए वहां पे जाके वहां कहा कि तुमने गलत किया, इस तरह किया, ये किया, उसकी किसी चीज को जाने बगैर, सिचुएशन को पूरे समझे बगैर अपनी चीज को ले आकर ना वहां पे खड़ा कर लिया। दूसरा अंदाज ये हो गया। तीसरा अंदाज भालू वाला अंदाज कि जो सब सही, जो दिल चाहे कर लो, बीवी सही और सास का खास तौर पे इस तरीके से रहा कि अमूमन आपने देखा हो कि लोग कहते हैं कि ना माशरे के अंदर प्रॉब्लम होती है कि यार हमें खुद डिसीजन लेने नहीं देते। अच्छा सास ने यहाँ पे जाएगा, अच्छा हाँ जो दिल चाहे कर लो, तुम भी सही कर रही हो, ये भी बात सही है वो भी बात सही है, हम डिसीजन हमें लेने नहीं दे रहे। तो जब डिसीजन लेने दिया तब भी प्रॉब्लम, और जब डिसीजन अगर वो बता देती कि ऐसा रुक जाओ मत जाओ, तो इन्होंने रोक लिया, इन्होंने जाने नहीं दिया। तो कभी कभी ऐसा होता है कि ना कुछ समझ में नहीं आता क्या करना है, कैसे करना है। तो अपना रोल एक ही जगह पे ना वो रोल भी मौजूद होता है। चौथा किरदार लोमड़ी वाला, जहां पे उसूल भी रहे और जहां पे दूसरे के साथ मिल के भी चल सके। तो ये कौन है, बीवी कैसे होगी, बीवी कैसे होगी, कोई भी आइडिया कि ये बीवी कैसे फिट होगी। हाँ, कश्ती वाला जिसने अपनी चीज भी रखी कि मैं कमा भी सकूं और मैं उसके साथ भी रही, हाँ मैं तुम्हें ले जाऊंगा लेकिन मैं अपना वाला काम जो है उसने अपना पूरा काम कर लिया जो उसको वो पैसे लेने थे। उसी जगह से आपको वो किरदार दिख रहा है एक छोटी सी स्टोरी में।
ہم نے جتنی گروپ کی ایکٹیویٹی کی اس کے اندر سے اگر ہم اپنے اپنے کردار نکالیں کہ ایک ہمارے پاس سچویشن آئی, ایک سینیریو آیا, اس میں ہمارا بیئر کا کردار تھا یا ہمارے پاس لومڑی کا کردار تھا یا ہمارے پاس آؤل کا کردار تھا یا ہمارے پاس بیئر کا کردار یا ہمارے پاس ٹٹل کا کردار تھا, کیا کچھ لوگوں نے شارک کا بھی رکھا ہوا کہ ایک دم سے نہ بتا دیا یہ ایسا ہی ہوگا, یہ چیزیں ایسے ہوگی. اسی طریقے سے کچھ لوگوں نے کہا ہوگا کہ نہیں یار کوئی بات نہیں, جو دل چاہے کر لو. ایک شاید مشکل سے کچھ لوگوں نے, ایک دو لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے شاید ہی کچھ الفاظ ادا کیے ہوں اس گروپ کے اندر اور چند چیزوں کے اندر اپنا اوپینین دیا ہو. تو اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ جب آپ رول کو دیکھتے ہیں اور آپ کے رول گروپ کے اندر اپنے لوگوں کے اپنے اوپینین اور لوگوں کے ساتھ شیئرنگ والا کانسیپٹ نہیں ہوتا, تو ہمیشہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے, ایک کانفلکٹ ایسا کریٹ ہوتا ہے کہ جہاں پہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کام نہیں کرتے اور وہاں پہ پروڈکٹیوٹی یا آؤٹ کم نہیں نکل پاتا. تو اس لیے پوری کانفلکٹ کو سمجھنے کے لیے اس کا انالیسس پورا کرنا وہ بے انتہا ضروری ہوتا ہے. سمجھنا کہ یہ پرابلم ہوئی کیسے. کانفلکٹ ریزولوشن کے اندر بڑے بڑے جو لوگ HR کمپنیز کے اندر کام کر رہے ہوتے ہیں یا کنٹری لیول کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں معاشرے کی پرابلم کو سالو کرنے کے لیے, وہ سالو اسی طرح کرتے ہیں کہ وہ پہلے انالیسس کرتے ہیں پورا کہ معاشرے میں پرابلم ہوئی کیوں ہے, اور پوری اسٹڈیز ہوتی ہیں اس کے اوپر. اسٹڈیز اسی بیس کے اوپر کی جاتی ہیں کہ نا یہ ریزن کیا ہے جس کی وجہ سے ہو رہا ہے. کچھ کہہ رہے ہیں؟ تو یہاں پہ پورے سیناریو کو سمجھنا ضروری ہے کہ ہمارے سامنے معاشرے میں کوئی ایکسٹریمزم پھیلتا ہے یا انتہا پسندی ہوتی ہے تو وہ پرابلم کیوں آتی ہے, کیا ریزن ہے اس کی وجہ سے نا وہ پرابلم نہ پنپتی ہے اور معاشرے کے اندر, اور اس کا کاز کیا ہے اور اس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں کون کون لوگ ہیں جو افیکٹ کر رہے ہیں. اور جب سالو کرنے کے لیے لوگ بیٹھتے ہیں تو لوگ کیا واقعی سالو کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں یا اپنی منمانی چلانے کے لیے بیٹھتے ہیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ پھر آپ سے کبھی پھر ملاقات ہوگی دوبارہ. تھینک یو ویری مچ. اچھا, پھر آپ نے پارٹیسپینٹ کی لسٹ بھی بنانی ہے, یعنی مکمل ان کی انفارمیشن سے مراد ہے ان کے فون نمبر, واٹس ایپ نمبر, تاکہ جو آپ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں ان تک پھر آپ سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو بھی پہنچائیں. بعض لوگ تصویریں مانگتے ہیں, یار یہ میں ایونٹ میں آیا ہوں تصویریں دیں ہمیں, ویڈیو شیئر کریں. تو یہ ایک پورا پروسیس ہے جو آپ نے, تاکہ دوبارہ رابطہ کرنے میں آسانی ہو. جیسے ہم نے اب ہمارے نیٹ ورک کا, آپ یوتھ نیٹ ورک کا حصہ بن گئے, آپ کی ساری ڈیٹیل واٹس ایپ ہر چیز ہمارے پاس آ گئی ہے. تو یہ گروپ ہمارا انکریز کرتا جائے گا. اب دونوں کو ہم مرج کریں گے, دونوں گروپس کو. آپ کی یہ والی جو ورکشاپ تھی اور یہ پہلے والی ورکشاپ, اب دونوں کا ایک گروپ چلے گا. جیسے ہم نے ایک انٹرفیتھ کا بڑا گروپ بنایا تھا, دونوں گروپ کو اکٹھا کر لیا ہے, اب آپ کا بھی دونوں کا ایک گروپ بن جائے گا. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد.